को छोड़कर रोना भी आता है। छोटे बड़े हुए हैं इस मुल्क। मैंने स्कूल भी इधर पढ़ा है और यूनिवर्सिटी भी इधर पढ़ी है। जाने को तो हमारा भी दिल नहीं कर रहा, सच कहूँ तो, लेकिन बस फैसले हैं, जाना है। दिल है कि अल्लाह को पता है, सफीर भाई बस अच्छा वक्त गुजारे हैं बिल्कुल इस इलाके के सब लोगों को पता है। ये आप देख रहे हैं, ये 22 व्हीलर ट्रेला जिसमें सामान लोड हो रहा है, ये किसी की शादी का सामान नहीं है। ये अफगानी थे जो तकरीबन 40 साल से हमारे गांव आहल में रिहाइश पजीर थे, और ये जो अब हुकूमती पॉलिसी के मुताबिक ये वापस जा रहे हैं। ये मोहम्मद खलील और उसकी फैमिली के लोग हैं ये, और ये अपना सामान घर बार सब कुछ यहाँ इस 22 व्हीलर ट्रेले में लोड किया जा रहा है। बहुत अच्छा टाइम उन्होंने हमारे गांव आहल में गुजारा है, इंतहाई शरीफाना अंदाज में, लेकिन हुकूमती पॉलिसी है जिस वजह से ये जाने पर मजबूर हैं। ये इनका सामान वापसी का सामान है, ये वापस अफगानिस्तान जा रहे हैं। ये खलील कंपनी यहाँ से वापसी के लिए तैयार है, अफगानिस्तान वापस अफगानिस्तान जाने के लिए। इन्होंने आप देख सकते हैं ये खलील कंपनी का वापसी का सफ़र है अफगानिस्तान के लिए रवाना है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं बटन न्यूज़। मैं इस वक्त गाँव आहल में मौजूद हूँ। मैं इंतहाई अफसरदा हालत में आज ये कहने पर मजबूर हूँ कि हमारे साथ तकरीबन 30 से 40 साल हमारे ये इस गांव आल में ये अफगानी फैमिली रही। खलील और मोहम्मद रहमान भाई हमारे साथ हमारे गांव में रहे। हमें ऐसा महसूस हो रहा था कि ये किसी और मुल्क के नहीं हैं, किसी और इलाके के नहीं हैं, ये हमारे अपने गांव के लोग हैं, हमारे अपने यहाँ के रहशी हैं। लेकिन है कि हुकूमती पॉलिसी है, ये अफगानिस्तान से आए हुए हैं कि आज आपकी वापसी है। आपने कितना अरसा यहाँ पे गुजारा, किस तरह गुजारा, यहाँ के लोगों को कैसे पाया, पाकिस्तान के लोगों को कैसे पाया, और अब यहाँ से आप जाते हुए क्या महसूस कर रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम सफ़ीर भाई, सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस मुश्किल हालत में भी आकर हमारा पूछ लिया। सबसे पहले बात तो है कि जैसे आपको भी पता है, हम आप दोनों एक साथ के एक गांव के रहने वाले हैं। तो ख़ुद में 31 साल की उम्र है, मेरी पैदाइश भी इस गाँव की है ना, आहल गाँव की। तकरीबन कुल जो हमारा इधर वक्त गुजरा है 43 साल गुजरा है। वो सामने गांव इस साइड पे हैणा द्रला, इन गाँव को मिलाकर हमारे यहाँ पे 43 साल गुजर गए हैं। 43 साल में हमने जो ज़िंदगी इधर गुजारी है, हमने खुद भी ये नहीं सोचा था कि हम एक दिन जाएंगे इस मुल्क से, और इसी मुल्क को, इसी इलाके को हमने अपने ही गांव समझ लिया था, और हम भी बिल्कुल इसी तरीके से रह रहे थे कि हमने जाना भी नहीं है। तो ये जैसे कि आपने कहा कि ये हुकूमत की पॉलिसी है, तो फैसले हुकूमत की तरफ से हैं, तो उनकी पॉलिसी की वजह से आज हमें भी 43 साल बाद जाना पड़ा है, और दुख तो हमें भी बहुत हो रहा है इस इलाके को छोड़कर रोना भी आता है। छोटे बड़े हुए हैं इस मुल्क। मैंने स्कूल भी इधर पढ़ा है और यूनिवर्सिटी भी इधर पढ़ी है। जाने को तो हमारा भी दिल नहीं कर रहा, सच कहूँ तो, लेकिन बस फैसले हैं, जाना है। दिल है कि अल्लाह को पता है, सफीर भाई बस अच्छा वक्त गुजारे हैं बिल्कुल इस इलाके के सब लोगों को पता है, आपको भी पता है, थाने वालों को भी पता है कि आज तक किसी हमसाये के साथ हमारा कोई मसला पैदा नहीं हुआ, किसी के साथ लड़ाई नहीं हुई, किसी के साथ गाली नहीं की, कोई गाल गलौज नहीं हुई, और इसी हिसाब से हम अच्छा वक्त गुजारने की वजह से हम यही दिल में ये समझ रहे हैं कि अब जब इधर से हम जा रहे हैं तो वो मुल्क हमारे लिए बिल्कुल एक नवाकब से है ना, वहाँ पे ज़ीरो से हम ज़िंदगी स्टार्ट करेंगे बिल्कुल। अपने जिस तरह के यहाँ पे आप लोगों के साथ हमने वक्त गुजारा है, पहले उनके साथ हमें ख़ुद को एडजस्ट करना पड़ेगा, उस एडजस्टमेंट के लिए भी बहुत सा वक्त दरकार होगा। तो उस हिसाब से हम ज़्यादा दुख हमें इस बात पे, और कोई समस्या नहीं है। आपकी जो फैमिली है, आपकी जो घर वाले हैं, जो बच्चे हैं,
وہ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ وہ جانے پہ خوش ہیں یا وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم مجبوری کی حالت میں جا رہے ہیں؟ سفیر بھائی اس حساب سے تو ہم سب دکھی ہیں، کوئی بھی ہم میں سے خوش نہیں ہے، کیونکہ واحد فیملی میں صرف میں ہی بندہ ہوں جو آتا جاتا ہوں ادھر، اور میں نے وہ ملک تھوڑا دیکھا ہے نا، تو مجھ سے جو بڑے میرے چاچا زاد بھائی ہیں، بڑے بھائی ہیں، حتیٰ کہ انہوں نے وہاں پہ اپنا علاقہ نہیں دیکھا، اپنا ملک نہیں دیکھا، وہاں کی زبان صحیح نہیں سمجھتے۔ یہ چھوٹے بھائی ہیں جو تقریباً اس وقت یہاں پہ 8ویں 9ویں کلاس پڑھتے ہیں، ان کو وہاں کی زبان بولنی لکھنی نہیں آتی، تو سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے، اسی وجہ سے ہم سب پریشان ہیں کہ مثلا اب یہاں سے جا کر ہمیں بالکل زیرو سے زندگی سٹارٹ کرنی پڑے گی وہاں پہ، بالکل یہ اسی وجہ سے ہم دکھی ہیں نا دل میں کہ بالکل وہ ملک حتیٰ کہ ہم تو اس گاؤں میں صرف 3 گھر رہ تھے، اس سے زیادہ نہیں تھے، صرف 3 گھر تھے، تینوں چچا زاد آپس میں چچا تھے، تو مسئلہ یہ ہے بس، اور تو ان لوگوں کے ساتھ ہمارا ایسا وقت گزرا جیسے کہ بھائی بھائی کی طرح۔ یہ ہمارے گاؤں آل کے لوگوں کا رویہ آپ کے ساتھ کیسا رہا؟ نہیں الحمدللہ ہم نے 43 سال گزارے ہیں، یہ جو مجھ سے دکھ کے آنسو بہ رہے ہیں یہ اسی وجہ سے بہ رہے ہیں کہ یہ کوئی اس طرح نہیں ہے کہ ہم یہاں سے بہت تنگ تھے، لوگوں سے تنگ تھے، یہ آج جو میں آنسو بہ رہا ہوں انہی کے پیچھے بہ رہا ہوں کہ ایسا وقت گزارا ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ وہاں پہ مجھے کہ ہمیں ایسا موقع مل جائے گا، ایسے لوگ مل جائیں گے ان کے ساتھ۔ مجھے پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، جو ہم نے 40 سال گزارے ہیں، 40 نہیں بلکہ 43 سال، تو آج تک یہ میرا کلاس فیلو دیکھو ساتھ میں کھڑے ہیں، آپ دیکھ لیں، یہ کلاس فیلو بھی ہے، آپ ٹیچر بھی ہے، میٹرک تک یونیورسٹی تک کسی ساتھ ہمارے ساتھ کوئی رفڑا، کوئی گال گلوچ، کوئی ایک دوسرے کو تانے وغیرہ نہیں دیے گئے آج تک، تو بہت اچھا رویہ، اچھا ٹائم گزرا ہے ہم لوگوں کا، بہت انتہائی مشکور ہیں ہم ان سب لوگوں اچھا، یہاں پر آپ اتنا عرصہ رہے، آپ کو کچھ کاروبار تھے، کوئی روزگار تھا، اس کا آپ نے کیا حساب کتاب کیا ہے؟ وہ چھوڑ کے جا رہے ہیں یہاں یا واپس آ کے اس کا کچھ بندوبست کریں گے، اس کا کچھ سسٹم کریں گے، کیسے کریں گے آپ؟ سفیر بھائی اگر میں سچ بتاؤں تو یہ فیصلہ جو ہمیں موقع ملا تھا، 1 مہینے کا ٹائم ملا تھا، یہ بٹل ایس ایچ او کی طرف سے ملا تھا، ہمیں نہیں پتا کہ کتنا سچ تھا کتنا جھوٹ تھا، کہ اوپر سے کتنا آرڈر ان کو سختی سے آرڈر آیا تھا کہ ان کو نکالنے، تو ہم خود یہ سوچ رہے تھے کہ ہم تو 43 سال سے ادھر رہ رہے تھے، قانونی تھے، اب اچانک کیسے ہم غیر قانونی ہو گئے، تو کاروبار بھی ہم نے اسی طرح ساتھ ساتھ میں ہم فروخت کرتے جا رہے تھے، کچھ چیزیں تھیں ہم نے فروخت کی، کچھ چیزیں رہ گئی ہیں، تو ان کے لیے 1-2 بندے ادھر اکیلے رہیں گے تاکہ وہ ان کو بآسانی سے اپنے اس سے بیچ لیں، ورنہ حالات ایسے آ گئے کہ بعض لوگ یہ سمجھ کے بالکل یہ جا رہے ہیں تو یہ رہنے والے ہیں، تو وہ چیزیں آدھی ریٹ پہ مانگ رہے تھے نا، تو اس کی وجہ سے ہم نے 1-2 بندوں کا یہاں پہ رہنے کا فیصلہ کر لیا کہ وہ رہیں گے، اور یہ چیزیں جو ہیں وہ اپنی جو جائز ریٹ پہ بکیں گے تو اس پہ بیچ کے اس کے بعد وہ جائیں گے۔ اچھا، تو آپ جو وہاں جا رہے ہیں وہاں پر آپ کا رہائش کہاں پر ہوگی؟ وہ مکانات لیے ہیں، کرائے پہ لیے ہیں، کیا سسٹم کیا ہے وہاں پر؟ آپ نے اتنی بڑی فیملی آپ کی جا رہی ہے، اتنا بڑا سامان آپ کا جا رہا ہے، وہاں پر کیا انتظامات کیے آپ نے؟ ابھی تو سچ کہوں تو انتظام کچھ ایسا خاص نہیں ہے، ابھی ہم وہاں پہ جا کر یہ فیصلہ کیونکہ افغانستان میں سردی کا جو موسم ہے وہ 5 مہینے کا، وہ بہت سخت سردی، بہت سخت برفباری کا موسم ہوتا ہے وہاں پر، تو ہم نے ابھی جا کر ایک ہی گھر میں تین فیملیوں نے ایک ہی گھر میں سیٹل ہونے کا فیصلہ کیا، وہ بھی کرائے پہ لیا ہے۔ جب وہ سردیوں کا موسم گزرے گا اس کے بعد ہم اپنے لیے دیکھیں گے کوئی مناسب جگہ، مطلب میں نے شروع میں آپ کو کہا کہ بالکل زیرو سے سٹارٹ کریں گے، اپنی جگہ کا بندوبست کریں گے، اور جگہ کو بنانے کے لیے بھی پہلے تو وہ بھی دیکھنا پڑتا ہے کہاں جگہ ملتی ہے، اس کو تعمیر کرنے میں وقت لگے گا، کاروبار تو بہت بات کی بات ہے، وہ کاروبار کا ہمیں کیسا موقع ملے گا، کہاں پہ ہم شروع کریں گے، تو یہ بہت دور کا مسئلہ ہے، دور کی بات ہے، تو اس بارے میں وہاں پہ جا کے پھر سوچنا پڑے گا۔ ابھی سے تو ہم نے صرف جانے کا وہ سوچ رکھا تھا کہ کس طرح جائیں گے، کیا کریں گے، وقتی طور پہ ہم نے وہ 1 مہینے کا ڈیڈ لائن تھی، تو ڈیڈ لائن میں ہم نے وہ خود کو نکالنے کی کوشش کی ہے، تو اسی پہ آج ہم نے اپنا وہ کام پورا ہی کر دیا تقریباً۔ 43 سال دل گزارے، آپ کو ہمارے گاؤں کی، پاکستان کی نہیں، ہمارے گاؤں کی سب سے اچھی چیز کون سی لگی، اور یہاں کا سب سے اچھا آدمی کون سا لگا؟ سچ بتاؤں تو اس علاقے میں سب اچھے ہیں، کوئی برا نہیں تھا، برا آدمی ادھر میں نے کوئی ایسے نہیں دیکھا جس سے میں نے دل میں کہا ہو کہ یہ میرے بلیک لسٹ میں آ گیا ہو، اور سب سے اچھا آدمی جس کو میں دل سے انتہائی زیادہ قدر احترام کی نگاہ سے دیکھتا ہوں، یاد کروں گا، ان کو میں نے باقاعدہ ان کی میں نے 2 آڈیو کلپ بھی ان کی ریکارڈ کر کے اپنے ساتھ رکھی ہیں، وہ ہیں ہمارے گاؤں کے خطیب صاحب مولانا صادق صاحب ہیں،
उनके खुतबे की मैंने रिकॉर्डिंग अपने पास रखी है और गांव की एक वीडियो मैंने बनाकर अपने पास रखी है कि इसको याद करूंगा। और कल भी मैं फैमिली की तरफ से एक इस तरह ऑफर में उन्होंने कहा कि आप ऐसा कि ये जो परवेज लाल अजान देते हैं ना, ये अजान भी बहुत सुरीली अजान, इसकी भी एक रिकॉर्डिंग करके साथ में वहाँ पे कभी कभी हम सुनेंगे कि हमारे गांव की जो अजान है मुसलसल कितने सालों से ये अजान दे रहे थे, तो ये याद रहेगी। और यही अच्छे मतलब हमारे यादगारी लोग यही हैं, बाकी सब अच्छे हैं, कोई बुरा नहीं है किसी के साथ। मैंने कहा कि दिल में ऐसा कुछ नहीं है कि मैं कहूँ कि फलां बंदा गांव में बहुत बुरा था। आपने देखा ये हमारे अफगानी भाई थे जो तकरीबन 40 साल से ज्यादा हमारे गांव में रहे और हुकूमती पॉलिसी के मुताबिक आज ये वापस जा रहे हैं और इंतहाई अबदीदा हो रहे हैं, क्योंकि मुझे भी इन्होंने अबदीदा कर दिया है, क्योंकि माहौल ही ऐसा है। ये 40 साल बाद गांव को छोड़ कर जा रहे हैं, तो हम इनके लिए दुआगो हैं कि जिस तरह ये यहाँ हंसते बसते जिंदगी उन्होंने गुजारी, हमारी दुआ है कि ये अपने मुल्क अफगानिस्तान जा रहे हैं, वहाँ भी इसी तरह जिंदगी गुजारें, खुदा उनको वहाँ भी कामयाबी नसीब करे। और वहाँ की जो मुश्किलात इनके लिए हैं वो ये कह रहे हैं कि हमारे लिए वो मुल्क नया है, हमारी दुआ है कि ये जाएं, इनका सफ़र भी खुदा आसान फरमाए और वहाँ जाकर जो इनको मुश्किलात हैं खुदा उनमें भी आसानी फरमाए, किसी मुश्किल का सामना इनको ना हो। हुकूमतों के मामलात होते हैं, हुकूमतों की पॉलिसी होती है, इनको जाना है तो जाना पड़ रहा है, इसलिए मैं भी उनको खुदा हाफ़िज़ कहता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया रहमान। शुक्रिया आपका भी, बहुत बहुत शुक्रिया।